अस्सलाम वालेकुम नाजरीन राजा बिशारत आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं हमारा चैनल बिशारत स्पोर्ट्स। नाजरीन, आज की जो वीडियो है ये फ़खर जमान के बारे में है। फ़खर जमान जिसको ऐसे देख के लगता है कि ये क्रिकेट का शायद सौतेला बेटा है। नाजरीन, फ़खर जमान को हर जगह के ऊपर नज़रअंदाज किया जाता है। आज हम आपको बताएंगे कि फ़खर जमान के क्या रिकॉर्ड है, फ़खर जमान की क्या बायोग्राफी है, उनकी प्रोफाइल क्या है और उनके क्या बड़े बड़े कारनामे हैं। इसके बावजूद ऐसे लगता है कि जैसे किसी की वो गाय खोल के ले गया। नाज़रीन, फ़खर जमान दुनियाई क्रिकेट का वो वाहिद बैट्समैन है जिसने सिर्फ 18 इनिंग्स में 1000 रन बनाए वनडे क्रिकेट में। नाज़रीन, फ़खर जमान का ये वर्ल्ड रिकॉर्ड है और कोई इसको तोड़ नहीं सका है। नाज़रीन, फ़खर जमान के बाद 5 ऐसे बैट्समैन हैं जिन्होंने 1000 रन बनाए, लेकिन सब ने 21 इनिंग खेल के बनाए, जिनमें से सर विवियन रिचर्ड हैं और केवन पैटरसन है, ट्रॉट हैं, डी कॉक हैं और बाबर आजम है। तो इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा लें कि आज तक ये रिकॉर्ड फ़खर जमान का कोई नहीं तोड़ सका। तो मैं ये जो बात कह रहा हूँ कि फ़खर जमान को हम लोग इतना हल्का क्यों लेते हैं, उसकी तस्वीर तक सही तरीके से कोई नहीं छापता। अभी पीएसएल जब हो रहा था तो पीएसएल में जो टॉप बैट्समैन था वो फ़खर जमान थे। फ़खर जमान ने इस पीएसएल में 588 स्कोर किया, 588 स्कोर किया, जिसमें उनकी एक सेंचुरी थी, उनकी 6 50s थी, स्ट्राइक रेट 152 था और एवरेज जो थी वो 45 थी। फ़खर जमान ने 20 छक्के मारे और 53 जो है वो चौके मारे। नाज़रीन, अभी हम आपके साथ फ़खर जमान के और बहुत सारे जो रिकॉर्ड हैं वो शेयर करेंगे, लेकिन अब अगर आप अंदाज़ा लगा लें कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर वनडे में वो बंदा जाता है तो एक रिकॉर्ड कायम कर देता है, वो डोमेस्टिक क्रिकेट खेलता है तो सबसे टॉप का बैट्समैन है। जब ये पीएसएल ख़त्म हुआ तो फ़खर जमान को एजाज़ के तौर के ऊपर गोल्डन बैट दे दिया गया। आप अपने ईमान से बताएं, किसी अखबार में आपने वो तस्वीर देखी फ़खर जमान की? कोई बंदा जो कल का बच्चा हो वो एक डाइव मार लेता है तो अगले दिन शायद सुर्खी लगी होती है, वो एक हरकत कर लेता है तो अगले दिन शायद सुर्खी लगी होती है, और एक बंदा आपका जो पीएसएल है उसमें टॉप बैट्समैन है और उसको एक गोल्डन बैट हमने जो लाइव देखा वही देखा, किसी अखबार किसी जगह के ऊपर। अभी आप गूगल करके देख ले, वो आपको तस्वीर भी उसकी नहीं मिलती। तो फ़खर जमान के साथ हर बंदा, क्या फ़खर जमान जो है ये शादीशुदा है, इसके 2 बच्चे हैं जिसकी वजह से ऐसे किया जाता है, या एक छोटे से गांव का रहने वाला है? नाज़रीन, फ़खर जमान जो है ये कतलंग में पैदा हुए, जो मर्दान की एक तहसील है, और 10 अप्रैल 1990 को ये पैदा हुए। इस वक्त उनकी उम्र जो है वो 31 साल है। इनके वालिद का नाम फ़कीर हुसैन है। इनके 2 बच्चे हैं जिनमें से एक का नाम जो है वो गौहर जमान और दूसरे का नाम जो है वो ज़ैन फ़खर है। नाज़रीन, एक चीज़ जो समझ आती है वो ये आती है कि फ़खर जमान जो है एक शरीफ आदमी है और सीधा साधा आदमी है। आजकल जब तक लोग किसी कंट्रोवर्सी में ना जाएं, किसी शोएब अख्तर की तरह, किसी और बंदे की तरह कोई ऐसी बात ना करें, किसी के ख़िलाफ़ कोई बात ना करें, कोई ऐसा शोशा ना छोड़ें, तो सोशल मीडिया और दूसरे जो हैं उनको सपोर्ट नहीं करते। यानी कि हालत ये हो गई है कि जो बदनाम होता है उसका नाम हो जाता है और जो शरीफ होता है उसका कोई नाम नहीं होता। नाज़रीन, फ़खर जमान पाकिस्तान का वो वाहिद बैट्समैन है जिसने वनडे में 200 स्कोर किया है, और पाकिस्तान का कोई बैट्समैन जो है आज तक वनडे में डबल सेंचुरी स्कोर नहीं कर सका। जब फ़खर जमान ने ये 200 रन किया तो कहने वालों ने कहा यार ये तो जिम्बाब्वे के खिलाफ किया, ये तो कोई बात नहीं हुई। लेकिन ये पिछले साल जब हम साउथ अफ्रीका के टूर पे थे तो फ़खर जमान ने वहाँ पे 193 रन की एक शानदार इनिंग खेली। वो इनिंग जिस कदर ज़बरदस्त थी कि सब लोग जो है वो हैरान और परेशान हो गए। बाबर आजम कहते हैं कि मेरी जो ज़िंदगी की बेहतरीन इनिंग्स मैंने देखी हैं उनमें से फ़खर जमान की ये इनिंग्स जो है एक बेहतरीन इनिंग्स थी। नाज़रीन, दुनियाई क्रिकेट में बहुत कम ऐसा मौका आया है कि एक आदमी के ऊपर सारा जो है वो इनिंग्स जो है रिवॉल्व कर रही हो। जैसे ये पहले नंबर के ऊपर अगर हम देखें तो ये रोहित शर्मा थे जिन्होंने 264 स्कोर किए थे, और इसके बाद जो सबसे टॉप स्कोरर थे वो विराट कोहली थे जिन्होंने 86 स्कोर किए थे, और ये 198 रन का फ़र्क था। ये इंडिया श्रीलंका का मैच था 2014 में। दूसरा जो बड़े बैट्समैन थे वो मार्टिन गुप्टिल थे जिन्होंने 237 स्कोर किए थे 237,
اور روز ٹیلر جو تھے وہ 42 رنز پہ آؤٹ ہو گئے تھے، اور ان کا جو بڑا فرق تھا وہ تھا 195۔ یہ 2015 میں نیوزی لینڈ اور ویسٹ انڈیز کے میچ میں ہوئے تھے، انگلینڈ۔ تیسرے بیٹسمین ہمارے فخر زمان تھے جنہوں نے 193 سکور کیا تھا، اور دوسرا جو بڑا سکور تھا اس میں تھا بابر اعظم۔ ناظرین، فخر زمان ون ڈے میں اوپن کرتے ہیں، اور فخر زمان جب کھیل رہے ہوتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ وکٹ بہت ایزی ہے۔ ہر کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ وکٹ بہت ایزی ہے، اس میں بہت اچھا طریقے سے بلے کے اوپر بال آ رہی ہے اور بہت ہی آسان وکٹ ہے۔ پتہ اس وقت چلتا ہے جب فخر زمان آؤٹ ہوتے ہیں۔ یہ جو 193 کی اننگز تھی، اس میں بھی ایسا تھا کہ یہ ایک مشکل وکٹ تھی، جو کوئی بھی بندہ تھا وہ وکٹ کے اوپر ٹھہر نہیں سکتا تھا۔ ایسے موقع کے اوپر بھی انہوں نے یہ سکور کیا۔ فخر زمان جو ہے ایسا مست ملنگ آدمی ہے کہ اس کو یہ کوئی احساس نہیں ہوتا کہ میرے سامنے جو بالر ہے وہ کون سا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ایک سیدھا سادہ سا بالر ہو اور اس کو روک کے کھیل رہا ہو، اور جب کوئی بہت بڑا بالر آ جائے تو اس کو وہ چھکے مار دے۔ ابھی جب یہ آپ پی ایس ایل کھیل رہے تھے تو 3 لگاتار چھکے مارے جب انہوں نے عمران طاہر کو، تو نان سٹرائک اینڈ کے اوپر جو گورا تھا اس نے فخر زمان کو جا کے کہا کہ یار آرام سے کھیلو، ابھی بہت اوورز پڑے ہیں۔ تو فخر نے کہا اچھا، اور پھر وہ آرام سے کھیلنے لگا۔ لیکن اگر اس وقت کوئی اسے نہ روکے تو ہو سکتا ہے وہ 6 چھکے یا کتنے بھی، جو اس کے موڈ کی بات ہے اور اس کا جناب ایک طریقہ ہے کہ وہ کسی کو خاطر میں ون ڈے میں ناظرین ان کی ایک اور اننگ جو ہے وہ آپ کبھی نہیں بھول سکتے، جو ایک بہت بڑا کارنامہ تھا کہ ایک پریشر کا میچ تھا جب چیمپئن ٹرافی میں انڈیا پاکستان کھیل رہے تھے، اور فخر زمان نے سنچری بنائی تھی، اور اس میں اس نے نہیں دیکھا تھا کہ بمراہ بال کرا رہا ہے یا فلاں بال کرا رہا ہے، اور سپنرز کو اور فاسٹ بالر کو سب کو اس نے بہت اچھے سے طریقے سے کھیلا تھا، جس میں ہم چیمپئن ٹرافی جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ ناظرین، بہت سارے مشہور کرکٹر جو ہیں وہ اس طرح کرتے ہیں کہ انہوں نے کچھ صحافیوں کو خریدا ہوا ہے، اور ان صحافیوں کو وہ پیسے لگاتے ہیں، اور وہ صحافی جو ہے وہ ان کو ہائی لائٹس میں رکھتے ہیں، اور بہت سارے سفارشی لوگ ہوتے ہیں، بہت سارے خوش آمدی ہوتے ہیں، لیکن فخر زمان ایسے لوگوں میں سے ہے نہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ شاید لوگ فخر زمان کو اس طرح نظر انداز کرتے ہیں، اور اس کی جو خدمات ہیں، اس کی جو پرفارمنس ہے، اس کو اتنا بڑا سمجھا نہیں جاتا۔ ناظرین، فخر زمان کا اگر ون ڈے کا ہم پورا ریکارڈ دیکھیں، فخر زمان نے 53 میچ کھیلے اور 53 اننگز، ٹوٹل جو ان کا سکور ہے وہ ہے 2325، 2325، اور ہائیسٹ ان کا سکور ہے 210 رن ناٹ آؤٹ۔ ایوریج جو ہے ان کی 47 سے اوپر ہے۔ سٹرائک ریٹ جو ہے یہ 95 کے قریب ہے۔ 100 ان کے 6 ہیں اور 50 ان کی 13 ہیں۔ چوکے جو انہوں نے مارے ہیں 263 ہیں، اور 6 جو انہوں نے مارے ہیں وہ ہیں 45۔ تو T20 میں جو کارکردگی ہے کہ یہ 64 میچز ہیں، جس میں فخر زمان جو ہے یہ 53 اننگز کھیلے ہیں، 1253 جو ہے ان کے رنز ہیں، اور ہائیسٹ جو ہے ان کا 91 ہے۔ ایوریج جو ہے وہ 22 سے اوپر ہے۔ سٹرائک ریٹ 131 ہے، اور 7 50s ہیں ان کی۔ 127 ان کے 4s ہیں، اور 43 ان کے 6s ہیں۔ ناظرین، فخر زمان نے صرف 3 ہی ٹیسٹ کھیلے ہیں، اور ان کو ٹیسٹ میچز نہیں کھلائے گئے، لیکن جس طرح کے یہ بائیں ہاتھ کے آف بریک بالرز بھی ہیں تو ان کو ٹیسٹ میں ضرور موقع ملنا چاہیے۔ میری جو ذاتی رائے ہے وہ یہ ہے۔ ان 3 اننگز میں جو ہیں یہ 32 کی ایوریج سے فخر زمان نے جو ہے 192 رن جو ہیں یہ بنائے ہیں۔ تو ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا، اس طرح کی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔